बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। हम भी बिल्कुल ठीक हैं, अल्लाह पाक का शुक्र है। आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज मैं फिर वीडियो बनाऊँगी इस तरह यासीन पे। तो कल मैंने नहीं बनाई, परसों भी मैंने नहीं बनाई क्योंकि मेरा दिल नहीं किया। मैंने कहा नहीं, बंदा कितनी वीडियो बनाए और किस किस को मना करे। तो कल जो सारा यासीन ने किया वो नाकाबिले बर्दाश्त था। उसके आपको पता है उसने अपने आईब्रो रेज कर लिए और बाल काट दिए। तो यकीन करें उस वजह से मैं ना कल 2 दफ़ा मेरे आंसू बाहर आए और आज भी, इसलिए भी वो अच्छा काम कर रही थी। अगर उससे गलती हो भी गई है तो हम लोग ऊपर पर्दा डालने की बजाय हम लोग उसको इतना मजबूर कर रहे हैं या फिर वो ऐसी हरकतें करने पर मजबूर हो गई है। पहले आप लोगों को पता है, सब ने वीडियो बनाई है। फिर नैना ने ये काम किया, फिर खुदकशी करने की कोशिश की इतनी सारी, उसने वो टैबलेट खा ली और वो हॉस्पिटल जाके उसने वीडियो बनाई। उससे पहले सलमा ने टैबलेट खा ली, वो उसकी सऊदी अरब हॉस्पिटल में उसने कहा भी मैं रही हूँ और मेरी जान जाने वाली थी। और वो कहते हैं अल्लाह जाने, वो इन्हीं का जो बंदा है वही बताता है। आज़म जो है प्रोफेसर बना हुआ है, वो उस्तारा का भाई बना हुआ था। वो उस्तारा के घर गया जब उसके बेटा पैदा हुआ, और ये अभी लास्ट टाइम उस्तारा के घर जाके वो मिठाई दे के आया और उसको कुरान पाक दे के आया माशाल्लाह। तो इतना प्यारा गिफ्ट तो कोई किसी को देता ही नहीं, उसने दिया तो उसकी लाज रख लेता। उसने सारे सबूत, सारे मैसेज अपने ओपन किए। वो कहता जी मैंने सलमा के कहने पे किए हैं। सलमा खुद अपने मैसेज नहीं शो कर ओपन कर सकती थी, सलमा खुद सबूत नहीं दे सकती थी। अल्लाह ही जाने इन लोगों ने कहाँ से वो मैसेज लिखे कि ये वो ओपन कर दिए। और वो बेचारी इस्तारा पे और नैना पे इतना असर पड़ा, दोनों ने ये खुदकशी हो गई। भी आप लोग, वो प्रोफेसर कहता क्या किया उसने, अपने बाल ही छोटे किए हैं और आईब्रो ही मतलब की है रेज। तो मुझे नहीं लगता वो की है, मतलब नाटक कर रही है वो, मुझे लगता है मेकअप किया हुआ है। खुदा का खौफ खाएं, हम औरतों के लिए बाल और आईब्रो हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं। आपने माशाल्लाह वो दाढ़ी रखी हुई है और क्या कहते हैं बाल है आपके सर पे, अगर हम कहें भी बाल कटिंग करवा दो या अपनी शेव करवा दो, मूछें मनवा दो, तो क्या आप मनवाओगे? नहीं, ये बड़ा जिगरा होना चाहिए। क्या कहते हैं किसी को औरत को सजा देनी हो तो उसकी जी बाल काट देते हैं, टिंड कर देते हैं और उसकी आईब्रो रेज कर देती हैं। तो बस तक फिर अल्लाह ताला इसी मुश्किल से बचाए हर किसी को। तो मैं ना अभी उनके किसी फैमिली मेम्बर से मेरी मैसेज पे बात हुई थी, तो मैंने उन्हीं से भी कहा था, मैंने कहा ये क्या हो रहा है आप लोगों के घर में। तो उनसे मेरी पहले भी होती थी, मैं नाम नहीं लूँगी क्योंकि बंदा अच्छा नहीं लगता। तो वो कहते भी खुद ही बाजी हमें तो खुद नहीं पता चल रहा भी ये क्या हो रहा है। और ये हकीकत है भी नैना भी बीमार है और सारा भी बीमार है। तो एक हमारी और यूट्यूबर थी, वो सारा के घर गई है, वो आके बड़ी बेजार हो रही थी। वो कहती ये हकीकत है सारा के मैं घर गई हूँ, वो शिफ्टिंग कर रहे हैं तो वो सारा भी घर नहीं है, उसके हस्बैंड भी घर नहीं है, तो उसके बच्चे बड़े परेशान थे और नैना भी बीमार थी। और नैना की जो अम्मी है रुबीना बाजी, वो बहुत बीमार है। ज़ाहिरी बात है, घर में एक बंदा परेशान हो तो पूरी फैमिली हमारी परेशान हो जाती है। सिर्फ सतारा का इस टाइम साथ दे रहा है तो मरियम फाहद दे रही है। मुझे वो बड़ी लड़की मरियम फाहद भी पसंद है, इसलिए उसने ना सतारा को गलत कहा है, ना उसने सलमा को गलत कहा है, ना उसने किसी को गलत कहा। वो कहती है अल्लाह का वास्ता आप लोग खामोश हो जाएं, आप ऐसी वीडियो ना बनाएं। सलमा आप किससे इंसाफ मांग रही है? सलमा, अब हम सलमा के खिलाफ नहीं बात करेंगे क्योंकि फिर सलमा ना खुदकशी दोबारा करने को मजबूर हो जाए या खुदकशी ना करे। सलमा ने ये काम गलत किया भी, वो अपनी फैमिलीज़ को इकट्ठा करती और अपने घर की बात घर में रखती और अपना इंसाफ मांगती। अगर नहीं इंसाफ मिलता तो वो अपने हस्बैंड से डिवोर्स ले लेती। ये आसान तरीका था ना। उसने अपनी बहन को नीलाम कर दिया और हस्बैंड के साथ वो रह रही है अपने घर में। अच्छा, उसके हस्बैंड का कहीं पे भी नाम नहीं आ रहा। सारा जलील हो रही है और नैना जलील हो रही है और सारे, और वो बाबर लोग कितने परेशान हैं, उनका क्या कसूर है? वो तो ये है ना फैमिलीज की, अगर इस साइड की बात पता चलेगी तो वो चुप रहेंगे, अगर इस साइड की बात चलेगी तो वो चुप हो जाएंगे। बाबर की वाइफ ने अभी सुबह व्लॉग बनाया, उसने कहा
یہ آپ لوگ کہہ رہے ہو جھوٹ ہے جھوٹ ہے جھوٹ ہے، جھوٹ نہیں ہے۔ ہم جب ستارہ نے وہ پوسٹ اپنے انسٹاگرام پہ شیئر کی تو سب سے پہلے بابر نے دیکھی، باہر کے لوگوں نے دیکھی ہے تو سیو کی ہے نا فیملیز میں، تو کہتے اس نے ڈی ڈی بھائی کو بتایا، دلبر بھائی کو، ہم لوگ نہیں گئے، وہ مطلب مرد لوگ بھاگ کے گئے، وہ اس نے اپنے کو ایک کمرے میں بند کیا ہوا تھا، تو دروازہ اتنا لاک کیا تو وہ دروازہ نہیں کھول رہی تھی، وہ دروازہ نہیں کھول رہی تھی۔ جب ہم لوگوں نے، بابر نے اور دلبر نے دروازہ وہ لاک توڑا، وہ اندر گئے تو ستارہ بالکل مایوس بیٹھی ہوئی تھی، تو اس کے بال نیچے بکھرے ہوئے تھے، اس نے اپنے آئی برو ریز کر لی، تو اس کو پوچھتے تھے وہ کچھ بھی نہیں بتاتی۔ اب اس کو سمجھایا سارا کچھ کیا ہے تو وہ اس حالت میں نہیں ہے ابھی وہ مطلب کسی سے بات کرے، ولاگ کی تو بڑی دور کی بات ہے، مجھے وہ لگتا بھی نہیں وہ اب ولاگ بنائے گی، تو اگر وہ کہیں سنیں گی یا نہیں تو میں تو کہوں گی بنائیں، وہ آپ کے بچوں کی روزی روٹی ہے۔ تو اس نے موبائل دکھائے، اس کے دونوں موبائل، ایک اس کے پاس وہ آئی فون ہے تو ایک اس کے پاس دوسرا سیمسنگ کا فون ہے، دونوں فون اس نے دکھائے، پھر یہ دیکھ لو ستارہ کے فون ہم کل کے اپنے گھر لے آئے ہیں، ستارہ کے پاس فون نہیں ہے کیونکہ وہ لوگوں کی ویڈیو دیکھتی ہے تو وہ پھر ڈپریشن میں چلی جاتی ہے، ذہنی مریضہ بن گئی ہے۔ تو آپ لوگ پلیز اس کے لیے دعا کریں، ہماری فیملی میں بہت قیامت آئی ہوئی ہے۔ تو سب سے زیادہ ستارہ کے کلوز تھی بیبو اس کی ماں بنی ہوئی تھی، امی جان بنی تھی، تو اب وہ چلے گئی ہے جی میں ایف آئی آر کروا کے آئی ہوں، مجھے کال آ رہی ہیں کسی کی، دھمکیاں آ رہی ہیں، دھمکی کی کال آ رہی ہے، تو آپ نے استغفر اللہ، ان کی تو باتیں سننے کو نا دل نہیں کرتا جتنا وہ اپنے منہ سے آگ نکالتی ہے۔ وہ صحیح کہتے ہیں لوگ، میں نے کل ان کی پرسوں لائیو میں دیکھا تو ایک عورت اس سے سوال کر رہی تھی بھی آپ تو اس کی ماں بنی ہوئی تھی، تو کہتی میں گند کی ماں تھوڑی ہوں، جب ان کے گھر جا کے راتیں رہ رہی تھی، کھانے کھا رہی تھی، ہوٹلنگ کر رہی تھی، تب وہ اچھی تھی۔ اگر اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، میں نے کل ہی ابھی 2 مولوی، یقین کریں جب ایسی کوئی بات ہوتی ہے نا، میں سرچ کر کے نا مولویوں کی باتیں سننا شروع کر دیتی ہوں، وہ کہتے ہیں اس طرح کا گناہ کرنے والا تو گناہ گار ہوتا ہے، اور جو اس طرح کا گناہ کو اچھالتا ہے، بدنام کرتا ہے، وہ اس سے بھی زیادہ گناہ گار ہوتا ہے۔ اگر ستارہ کی فور ایگزامپل غلطی ہے بھی ہے تو اس پہ پردہ ڈالیں، پلیز پردہ ڈالیں، اس کو اتنا مجبور نہ کریں کہ وہ خودکشی کر لے۔ ظاہری بات ہے شرمندہ ہو کے بندہ خودکشی کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ اس نے اپنے آئی برو ریز کیے، اس نے بال اپنے کاٹ دیے، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے آپ لوگوں کے لیے، عورت کی یہ پہچان ہوتی ہے، عورت کی یہ شان ہوتی ہے۔ مجھے بہت برا لگتا ہے، میرے تو نارمل ولاگ ہوتے تھے، جب میں نے اپنے کو سمجھایا میں نے نہیں ولاگ بنانا، پر پھر میرے دل نے آواز دیتا بھی شاید کوئی دیکھ کے باز آ جائے۔ مریم فاہد نے رو کے فوراً ہی رات کو تقریباً پتہ نہیں میں نے کتنے بجے ٹائم دیکھا، اس نے چھوٹی سی ایک ویڈیو ڈال دی، شارٹ ویڈیو ہی پہ، اب آپ لوگ خوش ہو جاؤ، اس نے اپنی آئی برو ریز کر دیا، اس نے اپنے بال کاٹ دیے، وہ بڑا چیخ کے رو رہی تھی۔ کل میں نے اس کا ولاگ دیکھا، وہ کہتی خدا کے لیے اس سے زیادہ کوئی بڑا نقصان نہ ہو جائے، چپ کر جائیں، جب اس کے ہسبینڈ ان کے گھر کا معاملہ ہے وہ خود ہی طے کر لیں گے۔ آپ لوگ بیبو کے ولاگ دیکھیں، 1.5 2 لاکھ اس کے ویوز آ رہے ہیں، کیوں آ رہے ہیں؟ وہ اس طرح الزام، وہ اچھا ادھر سے الزام آ رہا ہے بھی کوئی پیسے بھیجتا تھا، کوئی ستارہ کے باپ کی کبھی بات ڈال دیتی ہے، کبھی کہتی ہے جی کوثر ہے، کبھی کہتی ہے وہ اس کی اسی زبان سے اسی منہ سے کہتی تھی وہ اس کی بیوی ہے، کل ولاگ میں کہہ رہی تھی نہیں وہ اس کی بیوی نہیں ہے، ان لوگوں نے کوئی پیسے کے لیے ہائر کیا ہوا ہے یہ سارا مسئلہ۔ اس کا مطلب وہ نقلی بیوی ہے، جو بیٹا ہوا تھا وہ بھی نقلی تھا، وہ جو اس کے بچے کی ڈیتھ ہوئی تھی وہ بھی نقلی تھی۔ بیبو کی بہن، کہتی بہن ہے، بہرحال بہن نہیں ہے، میرے حال کو کزن ہوگی یا فرینڈ وغیرہ ہوگی، شمیم ولاگ، اس نے کل ولاگ بنایا تھا بیبو کے لیے، پھر بیبو کا منہ بند اگر اللہ ہی کر سکتا ہے، بیبو کی جتنی لمبی زبان ہے وہ کوئی بند نہیں کر سکتا، تو اللہ ہی اس کو ہدایت دے۔ اگر اس نے ستارہ کو بیٹی بنایا ہوا تھا، میں بھی ساتھ گئی تھی، ہم نے ان کے گھر کا نمک کھایا، پانی پیا، ان کے گھر رہے، تو یہی ہم سب کہتے ہیں کہ بیبو جی آپ کو ویوز تو ماشاءاللہ اچھے خاصے آ رہے تھے، آپ نہ ان کی زندگی تباہ کریں، وہ گند ہی صحیح۔ ہمارا میڈیا ایسا ہے، اگر آپ ایسی بات کرتے ہو 10 اور پکڑ لیتے ہیں، تو وہ اعظم جو ہے پروفیسر، اس نے بھی حد کر دی اور بیبو نے بھی حد کر دی۔ مجھے بھی میرے جو ملنے والے اس نے کل پرسوں کہا بیبو کا نام نہ لیں، بیبو کا نام نہ لیں، تو بھائی ساری دنیا لے رہی ہے، میں بیبو کا نام لے لوں گی تو پھر کیا، بیبو میرے گھر تھوڑا آ رہی ہے، وہ یہی کہے گی مجھے بھی 2 4 گالیاں نکال دے گی، کوئی میں ہمارے منہ میں بھی زبان ہے الحمدللہ۔ تو کہتے ہیں مطلب غلط بات سن کے بھی چپ رہنا گناہ ہے،
तो इसी तरह मैं फिर वही बात रिपीट करूँगी, ये आमर लियाकत वाली कहानी रिपीट हो रही है। वो भी आखिरी टाइम मीडिया भी ये कहता था आप लोगों ने मेरी इज़्ज़त नीलाम कर दी। तो ये भी पहले सितारा को इतना प्यार दिया, उसके मिलियन तक डेली व्यूज़ आते थे, अब उसको इतनी लोग प्यार करते हैं आज भी लोग। आप लोगों ने नोट किया है बेबो के भी सब्सक्राइबर गिरे हैं, सितारा के भी सब्सक्राइबर गिरे हैं और सलमा के सब्सक्राइबर बढ़े हैं, और ये जो प्रोफेसर है इसके सब्सक्राइबर बढ़े हैं। क्यों बढ़े हैं? ये लोग अपनी बात रख रहे हैं, इधर की उधर की कोई बात इनकी होती नहीं। तो मैं यही कहूँगी खुदारा आप लोग ऐसी वीडियो ना बनाएं, चुप कर जाएं। कुछ नहीं तो सितारा के बच्चों का मुंह देख लें, उसकी एक छोटी सी बेटी है आयत, इतनी प्यारी है, उसका ही मुंह देख लें। उसके हस्बैंड कहीं जज्बात में आके उसको डिवोर्स ना दे दें। चले उसने अगर किया भी है तो आप लोग उसको माफ़ कर दें प्लीज़, ये देखें। और हम लोगों को भी खुल के वीडियो बनाने दें, क्योंकि इस तरह के ये काम हो रहे हैं तो कहीं हमारे घर वाले भी हमारे ये ना कहें कि आप लोग भी भाई चैनल छोड़ दें, यूट्यूब पे तो गंद बहुत ज़्यादा है। तो मेरा ये मैसेज था। मुझे इस तरह की ये हालत कल की देखी नहीं जा रही थी, तो मैं ये परसों रात की थी तो मैं आज वीडियो बना रही हूँ। वो भी मेरा मतलब सुन सुन के थक गई हूँ। तो अच्छा जी, मेरी आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना और अपनी राय ज़रूर बता देना भी मैंने जो व्लॉग बनाया सही बनाया कि नहीं सही बनाया। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, खुश रहिए, प्यार बांटिए।